अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी? ठीक हैं। अगली बात जो है आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताते हैं जी। नफ्सियात को आप जितना ज़्यादा अपना नॉलेज आपको होगा उतना ज़्यादा आपको बेहतर फील करेंगे और आप दूसरों की नफ्सियात समझ के उनको भी गाइड कर सकेंगे। कुछ लोग थे उनको कुछ लोग थे उनको फारग जो है ना, कोई काम जो है ना, सारे काम छुड़ा के उनको फारग कर दिया गया। हर कोई बंदे की ख्वाहिश होती है ना कि फारग रहना जी, आराम जी, सुकून है, लेकिन फारग रहना सबसे बड़ा अजाब है। ये इस बात में, इस स्टोरी में, इस डिस्कशन में हम यही बात आपको बताएंगे कि वो कुछ लोग थे उनको आराम, सुकून, नेमतें सारा कुछ दे के फारग रख ली, रहने को बैठा दिया गया। बच्चे बूढ़े जवान सारे उसमें थे। जबकि कुछ लोग थे उनको मसरूफियत दे दी गई, खेती बाड़ी उनके ज़िम्मे लगा दी गई कि उन्होंने मुख्तलफ मेहनत करनी है, सारा दिन आराम भी करना है, मेहनत भी करनी है, और जो बाकी रूटीन वाइज उन्होंने ना ज़िंदगी गुजारनी। कुछ टाइम के बाद जो लोग फारग थे सारे नफसियाती तौर पे बीमार हो गए, सेहत उनकी डल हो गई। और जो लोग खेती बाड़ी करते थे, मसरूफ़ रहते थे, वो खुशबाश भी रहे। उनको किसी किस्म की वो फिटनेस, जिस्मानी तौर पे भी फिटनेस रही उनकी, और दूसरे के हर लिहाज से वो बेहतर हो गए। नतीजा क्या निकला इससे? ये एक तजर्बा किया गया बाकायदा कि क्या असर पड़ता है। नतीजा ये निकला कि अगर आपने अच्छी कामयाब ज़िंदगी गुजारनी है तो आपको फरागत भी चाहिए, आपको मेहनत भी चाहिए, आपको आराम भी चाहिए, आपको सारी चीज़ें एक मुनासिब रूटीन में रखनी पड़ेंगी। तो कहीं भी अपनी रूटीन इस तरह की ना बनाएं कि आपका माइंड जो है स्ट्रेस में जाना शुरू कर हो जाए, आपकी सेहत जो है वो डिस्टर्ब होनी शुरू हो जाए, मेंटली सेहत डिस्टर्ब ना हो, जिस्मानी फिटनेस डिस्टर्ब ना हो। अपनी मसरूफियत उसको बहुत ज़्यादा हावी भी नहीं कर लेना सर पे, और उसको बिल्कुल ख़त्म भी नहीं कर देना। रिटायरमेंट के बाद कई लोग फ़ौरन थोड़े अरसे के बाद उनकी डेथ हो जाती है। वजह क्या होती है? वो तस्लीम कर लेते हैं कि अब मैं फ़ारग हो गया, अब मेरे ज़िम्मे कोई काम नहीं है, अब तो बस मौत की है इंतज़ार करते हैं, और जल्दी मौत आ जाती है। आपने अपने माइंड को इस तरह से सेट करना है कि खुद को, इंसान सबसे ज़्यादा बातें खुद से खुद ही करता है। आपको माइंड को पॉजिटिव मैसेज जाना चाहिए। जब तक माइंड को पॉजिटिव मैसेज जाता रहेगा, आपके अंदर का इंसान जब माइंड को कहता रहेगा कि तुम ओके हो, तुम गुड हो, तुम्हें बड़ी अभी एफर्ट करनी है, तुम बड़े फिट हो, तुम्हें बड़ा काम करना है, तुम तो अभी जवान हो, तो वैसे ही आपका बॉडी जो है ना उसके एक्ट करेगी। लिहाजा अपने माइंड को, अपने अंदर के इंसान को समझें। इंसान जो है उसमें पॉजिटिव, दिमाग में पॉजिटिव नेगेटिव दो सोचें होती हैं, दोनों को मुवाजना करें। आप एक बॉडी है, बॉडी के अंदर एक और इंसान है, आप एक नहीं हैं, आप दो हैं। एक बात आप अंदर ही अंदर सुनने कहने वाला होता है, दूसरा अंदर ही अंदर सुनने वाला होता है, आपका माइंड। उसको समझें, खुद से अच्छी डिस्कशन करें। इंसान का माइंड जो है वो जंग लड़ता है, और जब पॉजिटिव बातें की जाती हैं तो पॉजिटिव बातें वो सुनता है, तो वो जीतता है। दवाओं से, मेडिसिन से सेहत, नफसियाती तौर पे आप सेटिस्फाई नहीं हो सकते। आपको अपनी जहन का माइंड सेट जो है वो चेंज करना पड़ेगा। एक वक्त था मैं वॉक बहुत करता था, 2-2 घंटे, 1.5-1.5 घंटा, लेकिन वॉक के दौरान मैं माइंड से जो बातें करता था वो स्ट्रेस वाली बातें करता था, जिसके नतीजे में मैं डिप्रेशन में जाता था। ब्लड प्रेशर जो है उस पर कुछ बेहतरी आ जाती थी, यानी कि बॉडी के वर्क की वजह से, थकावट की वजह से, लेकिन मैं फील करता था कि मैं सेटिस्फाई भी नहीं हूँ इतना ज़्यादा जहन में। यहाँ तक कि एक मैंने समझा कि ये नफसियाती लोग जो होते हैं उनका माइंड सेट कैसे बदल जाता है। जब माइंड सेट इतना ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है कि खुदकुशी करने की तरफ रुझान जाता है, टक्करे मारने को, दूसरों से लड़ने को, दिमाग में सराख कर हो जाए, ये हो जाए, वो, यानी कि शदीद किस्म का डिप्रेशन। जब आप माइंड को रिलैक्स करते हैं, कहते हैं ऑल इज़ वेल, सब ठीक है, वेरी गुड, आगे बहुत अच्छा टाइम आने वाला है, तुम कामयाब हो रहे हो, वो पिछला नुकसान भूल जाओ, वो नुकसान नहीं था, वो तो फ़ायदा था, वो तो सीखने के लिए था। लोगों की तरफ से जो स्ट्रेस आ रहा है उनको जो है समझा जाए कि नहीं, ये तो
بچے ہیں یہ تو کچھ مان ہی نہیں رکھتے میرے لیے، میں پاورفل ہوں، تب مائنڈ واقعی پاورفل ہو جاتا ہے۔ اپنا واقعہ بتانے سے مطلب یہ ہے، حالانکہ عام طور پہ دیکھا جائے تو یہ کوئی ڈسکس نہیں کرتا کیونکہ یہ انسلٹ کی بات سمجھی جاتی ہے، خود کو کمزور شو کرنا، لیکن اس میں سے پازیٹیو چیز یہ ہے کہ میں نے اوور کم کیا۔ اگر میں اتنا اسٹرانگ ہونے کے باوجود نفسیاتی طور پہ ڈپریس ہو سکتا ہوں تو کوئی بھی ڈپریس ہو سکتا ہے۔ وہ اپنے آپ کو کمزور یا ناکارہ یا بیکار یا اس طرح سے نہ سمجھے۔ اگر آپ کا کوئی ریلیٹیو ایسی کنڈیشن میں ہے تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ اس کو خدا نخواستہ کوئی سایہ ہو گیا ہے، کیا خدا نخواستہ یہ بدل گیا ہے، یہ تو اس کی نفسیات کو سمجھے، نفسیات کو سمجھ کے اس کو پازیٹیو تھنکنگ کی طرف لے کے آئیں، اس کو یہ ویڈیوز جو ہیں یہ اس کو سننے کے لیے دیں، اس کے ساتھ خود نالج، آپ یہ ویڈیوز سن کے نالج حاصل کر کے اس کی مائنڈ میکنگ کر سکتے ہیں۔ یہ ممکن ہے کہ آپ کو یہ چیز نہ ہو، لیکن جب مصیبت پریشانی پڑے تو آپ اس صورتحال کو فیس کر سکتے ہیں۔ اس لیے آپ مصیبت آنے سے پہلے نالج رکھیں کہ مصیبت کے وقت مائنڈ کیا گیم کھیلتا ہے، مائنڈ کیا آپ کا چاہتا ہوتا ہے، آپ نے اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے۔ جب آپ یہ چیزیں نالج جتنا زیادہ آپ کے پاس ہوگا تو اتنا ہی زیادہ آپ اپنی نفسیات کو، دوسروں کی نفسیات کو سمجھ کے اس کے مطابق سیٹسفائی اس کو بھی کر سکتے ہیں، خود بھی سیٹسفائی ہو سکتے ہیں، اپنے کسی قریبی کو اس نفسیاتی ذہنی اذیت سے نجات دلانے میں اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ اسٹرانگ ایکسرسائز میں کرتا ہوں، بعض کا ڈپریشن بلا وجہ کا ڈپریشن محسوس ہوتا ہے، میں باڈی بلڈنگ کا سامان رکھا ہے وہ کرتا ہوں، باڈی بلڈنگ کرتا ہوں۔ نفسیاتی طور پہ میں ویڈیوز سنتا ہوں، ویڈیوز بناتا ہوں، یہ ساری میں چیزیں غور کرتا ہوں، کیوں کہ میں اپنی نفسیات خود بھی سمجھوں، آپ سے شیئر بھی کروں، تاکہ جو لوگ اس مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں ان کی ہیلپ ہو سکے، وہ اس مصیبت سے نکل سکیں، ڈپریشن سے وہ نکل سکیں۔ ڈپریشن کو ایک اور طریقہ بھی ہے، وہ اس کا بھی میں تھوڑا سا شیئر کروں گا نیکسٹ ویڈیو میں، چلیں شیئر کرتے ہیں تاکہ ٹائم یہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے۔ تو بہرحال اگر آپ یہ تھوڑی سی باتیں ذہن میں رکھیں، ایک مصروفیت، دوسرا پازیٹیو ٹاک، تیسرا ٹف ایکسرسائز اور اپنے مائنڈ کو سمجھنا، تو آپ کسی کی بھی ہیلپ بھی کر سکتے ہیں اور اپنی ہیلپ بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کے نالج میں بھی یقیناً اس ویڈیو سے اضافہ ہوگا۔ کسی بھی پریشانی کے وقت آپ قدموں سے پہ کھڑے رہنے کے قابل ہوں گے، آپ میں کانفیڈنس ہوگا۔ لہٰذا اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں، فارورڈ کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور کسی کے یہ کام آئے گی، آپ کا اس اچھی بات کو پھیلانے میں آپ کا حصہ وہ اس میں شامل ہو جائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، میری طرف سے سارے انسانیت کے لیے بہت بہت اچھی دعائیں، بہت بہت اچھی خواہشات۔ وش یو ویری گڈ لک۔